10वां बाब। खुदावंद यूं फरमाता है कि तेरी माँ का तलाकनामा जिसे लिख कर मैंने उसे छोड़ दिया कहाँ है, या अपने कर्ज खवाओं में से किसके हाथ मैंने तुमको बेचा। देखो तुम अपनी शरारतों के सबब से बिक गए और तुम्हारी खताओं के बाइस तुम्हारी माँ को तलाक दी गई। बस किस लिए जब मैं आया तो कोई आदमी ना था, और जब मैंने पुकारा तो कोई जवाब देने वाला ना हुआ। कि मेरा हाथ ऐसा कोता हो गया है, छुड़ा नहीं सकता, और क्या मुझ में निजात देने की कुदरत नहीं। देखो मैं अपनी एक दमकी से समुंदर को सुखा देता हूँ और नहरों को सहरा कर डालता हूँ। उनमें की मछलियां पानी के ना होने से बदबू हो जाती है और प्यास से मर जाती हैं। मैं आसमान को स्याहपोश करता हूँ और उसको टाट उड़ाता हूँ। खुदावंद के खादम की फरमाबरदारी। खुदावंद खुदा ने मुझको शागिर्द की जुबान बख्शी ताकि मैं जानूं के कलाम के वसीले से किस तरह थके मांदे की मदद करूं। वो मुझे हर सुबह जगाता है और मेरा कान लगाता है ताकि शागिर्दों की तरह सुनो। खुदावंद खुदा ने मेरे कान खोल दिए और मैं बागी और बरगश्ता ना हुआ। मैंने अपनी पीठ पीटने वालों के और अपनी दाढ़ी नोचने वालों के हवाले की। मैंने अपना मुंह रुसवाई और थूक से नहीं छुपाया। पर खुदावंद खुदा मेरी हमायत करेगा और इसलिए मैं शर्मिंदा ना होऊंगा। और इसीलिए मैंने अपना मुंह संगे खारा की मानत बनाया, और मुझे यकीन है कि मैं शर्मसार ना होऊंगा। मुझे रास्तबाज ठहराने वाला नजदीक है। कौन मुझसे झगड़ा करेगा? आओ हम आमने सामने खड़े हों। मेरा मुखालिफ कौन है? वो मेरे पास आए। देखो खुदावंद खुदा मेरी हमायत करेगा। कौन मुझे मुजरिम ठहराएगा? देख वो सब कपड़े की मानत पुराने हो जाएंगे, उनको कीड़े खा जाएंगे। तुम्हारे दरमियान कौन है जो खुदावंद से डरता और उसके खादम की बातें सुनता है, जो अंधेरे में चलता और रोशनी नहीं पाता। वो खुदावंद के नाम पर तवक्कल करे और अपने खुदा पर भरोसा रखे। देखो तुम सब जो आग सुलगाते हो और अपने आप को अंगारों से घेर लेते हो, अपनी ही आग के शोलों में और अपने सुलगाए हुए अंगारों में चलो। तुम मेरे हाथ से यही पाओगे, तुम अजाब में लेट रहोगे। यरूशलेम के लिए तसल्ली बख्श बातें। ईसाया उसका 51 बाब। ऐ लोगों जो सदाकत की पैरवी करते हो और खुदावंद के जो यान हो, मेरी सुनो। उस चट्टान पर जिसमें से तुम काटे गए हो और उस गड्ढे के सुराखों पर जहां से तुम खोदे गए हो नजर करो। अपने बाप इब्राहिम पर और सारा पर जिससे तुम पैदा हुए निगाह करो कि जब मैंने उसे बुलाया वो अकेला था, पर मैंने उसको बरकत दी और उसको कसरत बख्शी। यकीनन खुदावंद सिय्योन को तसल्ली देगा। वो उसके तमाम वीरानों की दिलदारी करेगा। वो उसका बियाबान अदन की मानद और उसका सहरा खुदावंद के बाग की मानद बनाएगा। खुशी और शादमानी उसमें पाई जाएंगी। शुक्रगुजारी और गाने की आवाज उसमें होगी। मेरी तरफ मतवज्जा हो ऐ मेरे लोगों, मेरी तरफ कान लगा ऐ मेरी उम्मत, क्योंकि शरीयत मुझसे सादिर होगी और मैं अपने अदल को लोगों की रोशनी के लिए कायम करूंगा। मेरी सदाकत नजदीक है, मेरी नजात जाहिर है और मेरे बाजू लोगों पर हुक्मरानी करेंगे। जजीरे मेरा इंतजार करेंगे और मेरे बाजू पर उनका तवक्कल होगा। अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाओ और नीचे जमीन पर निगाह करो, क्योंकि आसमान धुएं की मानद गायब हो जाएंगे और जमीन कपड़े की तरह पुरानी हो जाएगी और उसके बाशिंदे मच्छरों की तरह मर जाएंगे।
لیکن میری نجات ابد تک رہے گی اور میری صداقت موقوف نہ ہوگی۔ اے صداقت شناسوں میری سنو، اے لوگوں جن کے دل میں میری شریعت ہے، انسان کی ملامت سے نہ ڈرو اور ان کی تانا زنی سے ہراساں نہ ہو، کیونکہ کیڑا ان کو کپڑے کی مانند کھائے گا اور کرم ان کو پشمینہ کی طرح کھا جائے گا، لیکن میری صداقت ابد تک رہے گی اور میری نجات پشت در پشت۔ جاگ جاگ اے خداوند کے بازو توانائی سے ملبس ہو، جاگ جیسا قدیم زمانے میں اور گزشتہ پشتوں میں۔ کیا تو وہی نہیں جس نے رہب کو ٹکڑے ٹکڑے کیا اور اژدہا کو چھیدا؟ کیا تو وہی نہیں جس نے سمندر یعنی بحر عمیق کے پانی کو سکھا ڈالا، جس نے بحر کی تاک کو رستہ بنا ڈالا تاکہ جن کا فدیہ دیا گیا اسے عبور کریں؟ سو وہ جن کو خداوند نے مخلصی بخشی لوٹیں گے اور گاتے ہوئے سیون میں آئیں گے اور ابدی سرور ان کے سروں پر ہوگا۔ وہ خوشی اور شادمانی حاصل کریں گے اور غم و اندوہ کافور ہو جائیں گے۔ تم کو تسلی دینے والا میں ہی ہوں۔ تو کون ہے جو فانی انسان سے اور آدم ذات سے جو گھاس کی مانند ہو جائے گا ڈرتا ہے؟ اور خداوند اپنے خالق کو بھول گیا ہے جس نے آسمان کو تانا اور زمین کی بنیاد ڈالی۔ اور تو ہر وقت ظالم کے جوش و خروش سے کہ گویا وہ ہلاک کرنے کو تیار ہیں ڈرتا ہے، پر ظالم کا جوش و خروش کہاں ہے؟ جلا وطن اسیر جلدی سے آزاد کیا جائے گا، وہ غار میں نہ مرے گا اور اس کی روٹی کم نہ ہوگی، کیونکہ میں ہی خداوند تیرا خدا ہوں جو معجزاً سمندر کو تھما دیتا ہوں۔ میرا نام رب الفاظ ہے اور میں نے اپنا کلام تیرے منہ میں ڈالا اور تجھے اپنے ہاتھ کے سایہ تلے چھپا رکھا، تاکہ افلاک کو برپا کروں اور زمین کی بنیاد ڈالوں اور اہل صہیون سے کہوں کہ تم میرے لوگ ہو۔ یروشلم کے دکھوں کا خاتمہ۔ جاگ جاگ اٹھ ہے یروشلم، تو نے خداوند کے ہاتھ سے اس کے غضب کا پیالہ پیا، تو نے ڈگمگانے کا جام تل چھٹ سمیت پی لیا۔ ان سب بیٹوں میں جو اس سے پیدا ہوئے کوئی نہیں جو اس کا رہنما ہو، اور ان سب بیٹوں میں جن کو اس نے پالا ایک بھی نہیں جو اس کا ہاتھ پکڑے۔ جو دو ہاتھ سے تجھ پر آ پڑے، کون تیرا غم خوار ہوگا؟ ویرانی اور ہلاکت، کال اور تلوار، میں کیوں کر تجھے تسلی دوں؟ تیرے بیٹے ہر کوچے کے مدخل میں ایسے بے ہوش پڑے ہیں جیسے ہرندام میں۔ وہ خداوند کے غضب اور تیرے خدا کی دھمکی سے بے خود ہیں۔ پس اب تو جو بدحال اور مست ہیں، پر میں سے نہیں، یہ بات سن۔ تیرا خداوند یہوہ، ہاں تیرا خدا، جو اپنے لوگوں کی وکالت کرتا ہے، یوں فرماتا ہے کہ دیکھ میں ڈگمگانے کا پیالہ اور اپنے قہر کا جام تیرے ہاتھ سے لوں گا، تو اسے پھر کبھی نہ پیے گی، اور میں اسے ان کے ہاتھ میں دوں گا جو تجھے دکھ دیتے اور جو تجھ سے کہتے تھے کہ جھک جا تاکہ ہم تیرے اوپر سے گزریں، اور تو نے اپنی پیٹھ کو گویا زمین بلکہ گزرنے والے کے لیے سڑک بنا دیا۔ کلام پاک کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔